दुनिया में कुछ राज ऐसे हैं जो हजारों साल गुजरने का बावजूद आज भी जिंदा है, जो एहराम मिस्र के एहराम के पत्थरों के नीचे दफन है, जिनका ताल्लुक जादू से जोड़ा जाता है। खुफिया रसूमात और पोशीदा ताकतों का ताल्लुक इनसे जोड़ा जाता है, और इसी के साथ एक ऐसा नाम सामने आता है जिसका नाम है इल्यूमिनाटी। इल्यूमिनाटी एक ऐसी तंजीम जो कि ऐसे ताकतवर लोगों के साथ जोड़ा जाता है जो कि दुनिया के बहुत बड़े और ताकतवर लोगों को कंट्रोल करने का काम करती है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि मिस्र ब्लैक मैजिक और इल्यूमिनाटी को आपस में जोड़ा क्यों जाता है, वजह क्या है? या ये ऐसा अफसाना है जिसमें पूरी दुनिया को मुब्तला किया है एक अफवाह ने, जो कि आजकल इल्यूमिनाटी, ब्लैक मैजिक और मिस्र को आपस में जोड़ा जाता है। आज की वीडियो में हम तारीख, हकायक और मशहूर दावों का जायजा लेंगे। कदीम मिस्र की सरजमीन तकरीबन 5000 साल पहले वजूद में आई और दरियाए नील के करीब ये बस्ती तमाम दुनिया में एक मुख्तलिफ अंदाज में सामने आई, जहां पर ताकतवर बादशाहों की हुक्मरानी थी। मिस्र के लोग इंजीनियरिंग में माहिर तो थे और साथ साथ ये मजहबी रसूमात में भी गहरा यकीन रखते थे। इनके मबूदों के देवता और इनकी किताबात सब एक पुरसरार दुनिया की निशानदही करती है। मिस्र एक ताकत पर यकीन रखते थे जिसे हीका कहा जाता है। इनके नजदीक हीका एक ऐसी ताकत थी जिसे देवता ने तखलीस किया था। बजाय कि इस ताकत को इस्तेमाल करने के ये दावे करते थे। इसमें तावीज़ बनाए जाते थे, दुआएं की जाती थी और तमाम ऐसी रसूमात को अदा किया जाता था जो ये करते थे। एहराम मिस्र का सबसे बड़ा राज, जब भी मिस्र का जिक्र आता है तो बहुत बहुत बड़े पिरामिड जहन में आते हैं। आज भी माहिरीन इस बात पर बहस करते हैं कि हजारों साल पहले इस तरह के पिरामिड एहराम किस तरह तमीर किए गए थे। कुछ लोगों का ख्याल ये है कि इनके पीछे एक गुमशुदा इल्म है जो आज तक किसी को नजर नहीं आया, और कुछ लोग इसे गैर मामूली इंजीनियरिंग का सबब मानते हैं कि ये एक महज एक गलती थी जिसकी वजह से ये पिरामिड बड़े बड़े तैयार हो गए। कुछ साजिशी नजरियात इस बात का दावा करती हैं कि मिस्र के पिरामिड्स के अंदर बहुत पोशीदा ताकतें रहती हैं जो कि रूहानी ताकतों पर कंट्रोल करती हैं। साजिश नजरिया यहाँ पर ये कहता है कि मिस्र के पिरामिड्स के अंदर रूहानी ताकतों का कब्जा है। चर्चा मिस्र के अंदर अगर कोई जादू या रूहानी ताकतों का मौजूद होता तो इसका साइंसदान के पास आज तक कोई सबूत साबित नहीं हो सका। लेकिन यही वो राज है जहां पर दुनिया के लोगों ने अपना दिमाग ठहरा दिया है और इजिप्ट ने दुनिया के तमाम लोगों को अपनी गिरफ्त में किया हुआ है कि यहाँ पर कौन सी चीजें ऐसी दफन हैं। आंख जो सब कुछ देखती है। अब हम एक ऐसी अलामत की तरफ आते हैं जो दुनिया के बहुत से मशहूर अलामतों में से एक अलामत मानी जाती है। आंख जो एक एहराम के ऊपर बनी हुई है, और बहुत से लोग इसको इल्यूमिनाटी के साथ जोड़ते हैं, जबकि बाज इसे मिस्र के देवता होरस की आंख के साथ जोड़ते हैं। नेट पर लाखों लोग इस बात का दावा करते हैं कि ये आंख का निशान एक खुफिया तंजीम के साथ जोड़ा जाता है, खास तौर पर एक ऐसी आलमी और रूहानी ताकत के साथ जोड़ा जाता है जो इंतहाई खतरनाक मानी जाती अगर वो दुनिया में होती। लेकिन अगर देखा जाए तारीख और माहिरीन के मुताबिक होरस और आइस के दरमियान कोई ऐसी बात साबित नहीं होती जो कि दुनिया के लिए खतरनाक या कोई ऐसा चीज साबित हो जिसकी वजह से उसे गलत माना जाता है। इल्यूमिनाटी की जो असल हकीकत है 1776 में एक प्रोफेसर जर्मनी में जिसका नाम एडम था, उन्होंने इल्यूमिनाटी को एक बहुत ही मुख्तसर तंजीम तहलीस किया था। एडम ने ही इस तंजीम का आगाज किया, इसे बनाया और इसका नाम इल्यूमिनाटी रखा गया। इसका मकसद मजहबी और सियासी असास सुर्ख को चैलेंज करना था और इल्म और हिकमत को फरोग देना था। तंजीम ज्यादा अरसा तक ना रह सकी
اور چند سال بعد اسے ختم کر دیا۔ مثال کے طور پر یہ سب سے زیادہ مذہب اور سیاست کو چیلنج کرتے تھے، اور اس تنظیم میں بڑے بڑے علم و عقل والے لوگ موجود ہوتے تھے۔ اس بات کی تاریخ گواہ ہے کہ ایلومیناٹی تنظیم ختم تو کر دی، مگر آج تک اس کا نام ختم نہ ہو سکا۔ اس میں بہت عاقل اور علم والے لوگ تھے جو مذہبی اور سیاست کو چیلنج کرتے تھے۔ یہ تھی ایلومیناٹی تنظیم کا اصل مقصد۔ اور جو لوگ جادو اور ادھر ادھر کی تنظیموں کو ان کے ساتھ جوڑتے ہیں، واللہ عالم یہ بات سچ ہے جھوٹ ہے، ان تھیوریز کو انٹرنیٹ پر دیکھے تو دماغ کی ماں بہن ہو جاتی ہے۔ خاصی نظریے کا آغاز 19ویں اور 20ویں صدی کے درمیان ہوا۔ لوگوں نے بڑی بڑی علامات کو اور واقعات کے پیچھے خفیہ طاقتوں کو تلاش کرنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ انقلاب اور معاشی بحران کے پیچھے بھی ایلومیناٹی کا دعویٰ کیا جاتا تھا، اور یہاں تک کہ اس بات کا دعویٰ کیا جاتا ہے کہ دنیا کے امیر ترین لوگ بھی ایک خفیہ انٹرنیٹ کا حصہ ہیں جو حکومتوں، بینکوں اور میڈیا کو کنٹرول کرتے ہیں۔ میں نے ایک بار بات دہرا دوں، علم اور عقل، مذہب اور سیاست کو چیلنج کرتے تھے۔ یہ بلیک میجک اور خفیہ رسومات کی طرف اب آتے ہیں، جس نے لاکھوں لوگوں کو ایک منتہی طور پر اپنی طرف کھینچ لیا ہے۔ قدیمی تہذیبوں میں جادو رسومات کا ذکر تو ضرور ملتا ہے، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ کہانیوں میں نئے رنگ شامل ہوتے گئے۔ آج کل کچھ نظریات یہاں پر یہ ملتے ہیں کہ کچھ لوگ ایک مقام حاصل کرنے کے لیے کچھ روحانی طاقتوں اور رسومات کا انتخاب کرتے ہیں ایک اعلیٰ مقام پر پہنچنے کے لیے، اور یہاں تک کہ کچھ دعوے مصر کے قدیم مندروں تک پہنچتے ہیں اور کچھ ایلومیناٹی کے گرد گھومتی ہیں۔ ان کی اکثر باتیں تاریخ شعور کی بجائے قیاس پر مبنی ہیں۔ جدید دور میں ایلومیناٹی سوشل میڈیا میں ایلومیناٹی کا ایک عالمی طوفان برپا ہو چکا ہے۔ اداکار، گلوکار اور سیاستدان بھی اس میں شامل ہونے کے خدشات بتائے جاتے ہیں۔ لوگ موسیقی کی ویڈیوز میں خفیہ علامات کو تلاش کرتے ہیں۔ سیاستدان کے بیانات میں بھی کچھ نہ کچھ تلاش کرنے کی کوشش ضرور کرتے ہیں، اور ہر بڑے حادثے کے پیچھے کسی نہ کسی پوشیدہ ہاتھ کو تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہم تاریخی شعور کا جائزہ لیں تو یہاں پر ایک بات ضرور واضح ہوتی ہے کہ مصر کے اہرام کے اندر قدیم جادو اور حیرت کن واقعات بھی تہذیب کیے جاتے ہیں، یہاں تک کہ جادو اور تہذیب رسومات بھی موجود تھی۔ لیکن یہاں پر ایلومیناٹی بھی قائم ہوئی تھی، لیکن اسے ختم کر دیا۔ واللہ عالم آج بھی ایلومیناٹی کے لوگ دنیا میں موجود ہیں، اس بات کی کوئی تصدیق نہیں ہے۔ خاص طور پر دنیا میں بہت سے ایسے لوگ اس بات کو جوڑتے ہیں جبکہ دنیا میں کوئی بھی مالی بحران یا کوئی انقلاب کی کوشش ہو تو پیچھے ایلومیناٹی کا ہاتھ ضرور مانا جاتا ہے۔ اور آج کل سانگز، ویڈیوز اور بڑے بڑے سیاستدانوں کے بیانات کے پیچھے بھی ایلومیناٹی کی کچھ نشانیوں کو ٹریک کرتے ہیں، جو کہ میرے حساب کے مطابق کچھ بھی ہو سکتا ہے، کیوں یہ تھیوریز ساتھ ساتھ ملتی تو ضرور ہے مگر اس پر کوئی حقائق ثبوت نہیں ثابت ہوئے۔ تو یہ تھا میرا ایک چھوٹا سا ٹاپک، بلیک میجک اور ایلومیناٹی کو ساتھ جوڑنے کی رسومات۔ تو یہ تو ثابت ہو چکی کہ بلیک میجک تھا، ایلومیناٹی بھی تھا، مگر آج کے دور میں اس بات کو ثابت کرنا بہت مشکل ہے کہ کالا جادو اور ایلومیناٹی اکٹھے ہو کر کام کر رہے ہیں۔ اپنے اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ تو انشاءاللہ میں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کرتے جائیے گا۔ السلام علیکم۔